अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, हमने आपके लिए पहले भी हाइड्रोपोनिक ग्रीन पाउडर पर कुछ वीडियो बनाई है और आज हमने कुछ मज़ीद रिसर्च करके दो तीन चीज़ें नई इसमें एक्सप्लोर की है और हम चाहते हैं कि वो चीज़ें आपके साथ शेयर करें। उनमें से जो सबसे पहली बात है वो है सीड सोकिंग, यानी इस ट्रे को लगाने से पहले हम कितनी देर तक सीड की सोकिंग करें पानी के अंदर ताकि हमारा जो पाउडर है ये बेस्ट आ जाए। इधर आप देख सकते हैं ये सबसे जो अच्छा हमारे पास स्टैंड है और इसके कारपेट को भी आप देखें तो कारपेट भी इसका ज़बरदस्त बना है। रूट्स आप इसके रूट्स को देखें तो हाईली एस्टेब्लिश्ड हैं और इधर क्रॉप स्टैंड को देखें तो ये तकरीबन आलमोस्ट 6 इंच के करीब है। इसकी हमने की थी तकरीबन कोई 24 घंटे। हमने इसको पानी में रखा था, एक दो मरतबा साथ साथ हमने इसका पानी चेंज किया और फिर उसके बाद हमने इसको ट्रे में डाला और पानी देते रहे। इसी तरह ये हमारे पास एक और ट्रे है और ये भी हमने इसके साथ लगाया है, लेकिन इसकी आप देखें स्टैंड उससे मामूली कम है और इधर आप देखेंगे तो रूट एस्टेब्लिश भी उतनी नहीं है जितनी उस ट्रे में थी। इसकी सोकिंग इससे कम हुई है। तो एक तो इसमें ये चीज़ क्लियर है कि कम से कम हमने 24 घंटे तक सीड की सोकिंग करनी है। दूसरी बात जो इसमें ज़रूरी है, इधर मैं आपको एक और ट्रे दिखाता हूँ जो कि इसके स्टैंड को आप देखेंगे तो उन दोनों स्टैंड से कम है। इसमें एक चीज़ वाज़ेह है कि एक इसमें कारपेट बहुत मोटा बन गया है, मतलब इसमें सीड रेट ज़्यादा था। सीड रेट जितना ज़्यादा होगा उसका कारपेट मोटा बनेगा, लेकिन उसमें आप इधर देखेंगे ये मामूली सा फंगल अटैक इसमें आया है। तो इन चीज़ों का ख्याल रखना होता है कि एक आपने सीड सोकिंग करनी है और सीड सोकिंग में आपने एंटी फंगल कुछ डालना है ताकि आपका सीड जो हो वो क्लियर हो जो फंगस है जो सीड को लग जाता है ड्यूरिंग जर्मिनेशन। और दूसरी बात ये कि आप 24 घंटे सोकिंग करें। तीसरी बात ये है कि आपने लाइट का ख्याल रखना है। बाज़ औक़ात मैंने ऐसे फार्म देखे हैं जो हमने उसको गाइड किया है कि आपने जो ऊपर लाइट आप देख सकते हैं, अच्छी कम्बिनेशन जो है हमारे पास ब्लू और रेड लाइट की है। अगर वो अवेलेबल ना हो तो आपने खिड़कियाँ बिल्कुल खुला छोड़नी है और बाकी जो है जो लाइट उसको आपने ऑन रखना है। लाइट को आप नहीं करना है क्योंकि ये ग्रीन पाउडर फोटोसिंथेसिस की वजह से बनता है और ये जैसे मैंने पहले बताया है बहुत ही न्यूट्रिशियस चारा है। ये आप विद इन रूम ग्रो कर सकते हैं, किसी भी सीजन में ग्रो कर सकते हैं और इसमें कोई भी हमने ऐसा कोई न्यूट्रिएंट सोल्यूशन या कोई और इनपुट बिल्कुल नहीं डाला है। सिंपल सीड है और वाटर है और ये आप बग़ैर किसी न्यूट्रिएंट सोल्यूशन के जिसको हम प्योर हाइड्रोपोनिक कहते हैं, या इसके साथ साथ अगर आप देखें तो कोई सॉइल इसमें किसी चीज़ की ज़रूरत नहीं होती। बस सिर्फ इसके टेक्निक्स जो है कि आपने प्रॉपर सीड रेट डालना है। इधर आप देखेंगे तो ये 3 ट्रे ये हमारे 1 किलोग्राम बीज से बने हैं, ये 3 ट्रे। और इधर ये जो सबसे बेस्ट हमारे पास इस वक्त आ रहा है, इस ट्रे को आप देखेंगे ये ज़बरदस्त बन गया है। ग्रीन पाउडर का कारपेट नीट एंड क्लीन है। इसके रूट सिस्टम को भी आप देखेंगे तो ये हाईली एस्टेब्लिश हैं। इसमें हमने एक तो सीड सोकिंग की है, लाइट में इसको रखा है अप टू जर्मिनेशन, और तीसरी बात ये है कि हमने सीड रेट जो है ये आप 3 ट्रे जो देख रहे हैं तो इसमें से हमने तकरीबन 1 kg सीड यूज़ किया है। और जब हम इसके प्रॉपर अभी करेंगे एनालिसिस तो इंशाल्लाह ताला हम आपको इसकी जो न्यूट्रिशनल वैल्यू है, जो लिटरेचर में सपोर्ट है वो भी बहुत ही हाई है। मैंने इसको एक्सप्लेन किया है ऑलरेडी कि इसमें प्रोटीन बहुत ज़्यादा होता है आम जो चारा है उसकी निस्बत, और ये कम टाइम में उगता है। ये तकरीबन आज इसका 10वां दिन है और 10 दिन के अंदर अंदर ये आपका 6 इंच तक इसकी हाइट पहुंच चुकी है। तो एक इसमें ये है कि बहुत ही कम टाइम में आपको बहुत अच्छा ग्रीन पाउडर मिलता है और ये हाईली न्यूट्रिशियस है और बहुत सारे एनिमल के लिए इसकी फीडिंग क्वालिटी भी ठीक है। इसको आप सोल भी खिला सकते हैं और इसको आप मतलब है कि किसी और जो कंसनट्रेट है उसके साथ मिक्स करके भी खिला सकते हैं। एक और जो हम इस पे एक्सपेरिमेंट कर रहे हैं कि जो हमारे पास है कौन सी वैरायटी बेहतर है, तो इधर आप आ जाएं तो आपको हम दिखाएंगे कि हमने मुख्तलिफ वैरायटियाँ लगाई हैं।
یہ ہمارے پاس جو سب سے ٹاپ پہ آ رہی ہے، یہ بہت ہی اچھی ویرائٹی ہے، اور آپ اس کا دیکھیں گے گروتھ تو اس کا ہائٹ آلموسٹ 6 انچ سے اوپر ہے، تقریباً آلموسٹ 7 انچ ہے اس کے ہائٹ کو آپ دیکھیں گے۔ اور ادھر ایک اور ویرائٹی ہے جو میں آپ کو چلے یہ دکھاتا ہوں، ادھر آپ دیکھیں اس کی ہائٹ کو، اس سے قدر کم ہے۔ یہ جو ویرائٹی ہے یہ سب سے پھر کم ہے، تو یہ ہم نے آل دو ایک ہی دن میں لگایا ہے، ایک ہی طریقے سے سوک کیا ہے۔ اس میں جو میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں یہ ہے کہ ویرائٹیاں جو ہے اس کا بھی تھوڑا بہت ڈفرینس ہو سکتا ہے۔ ایک تو آپ کے انوائرمنٹل کنڈیشن ہے کہ وہ آپ کے ٹھیک ہو، پانی اس کو ٹائم سے ملے، لائٹ اس کو ملے، اور یہ آپ ود ان ویک، اگر ابھی تو چونکہ سردی ہے، موسم تھوڑا سا وہ ٹمپریچر ڈاؤن ہے، جب ٹمپریچر بڑھے گا تو اس کے ساتھ ساتھ اس کی گروتھ بہت پھر ریپڈ ہو جاتی ہے، اور یہ روم کے اندر ہے تو اسی لیے یہ باہر آپ اوپنلی گرو نہیں کر سکتے۔ اکثر مجھ سے فارمر یا اسٹیک ہولڈر پوچھتے ہیں کہ ہم کیسے اس کو باہر لگا سکتے ہیں، تو یہ آپ کو میں کلیئر بتاتا چلوں، کیونکہ ادھر سن لائٹ بہت زیادہ پڑتی ہے، اس کو سن لائٹ تو مل جاتی ہے لیکن موئسچر بہت جلدی سے اڑتا جاتا ہے، تو اس میں یہ ہے کہ آپ کو موئسچر مینٹین کرنے کے لیے بہت مشکل ہو جائے گا، تو اسی لیے روم ٹمپریچر میں جب یہ رہیں تو یہ موئسٹ ہوں گے اور اس کی گروتھ جو ہے نا وہ ریپڈ ہوگی۔ اچھا، اسی طرح آپ ساتھ چلتے جائیں، یہ ہم نے ایک اور ایکسپیریمنٹ کیا ہے سیڈ ریٹ پہ، تو سیڈ ریٹ جدھر ہم نے بہت زیادہ ڈالا ہے ادھر اتنی گروتھ نہیں ہے، اور دیکھیں آپ پلانٹ بالکل کمزور ہیں، پلانٹ کو دیکھیں گے یہ بالکل کمزور ہے۔ جدھر ہم نے سیڈ ریٹ نارمل رکھا ہے، جدھر آپ ادھر دیکھیں تو اس کے پلانٹ آپ اندر سے بھی دیکھیں، اس کی ہائٹ بھی ٹھیک ہے اور اس کی گروتھ بھی زبردست ہے۔ تو ہم نے سیڈ ریٹ پر کچھ ٹرائل کیے ہیں، لائٹ پہ کیے ہیں، اور سیڈ سوکنگ پہ کیے ہیں، ان تینوں کا رزلٹ میں نے آپ کے ساتھ شیئر کیا۔ یہ اس کے رزلٹ بہت اچھے آئے ہیں، ہم نے ان تین چیزوں کو آپٹیمائزیشن اس کی ہے، اور ابھی مزید اس پر کام کر رہے ہیں کہ کس طرح ہم آسانی سے اور اویلیبل ریسورسز کے اندر یہ ٹیکنالوجی ہم اسٹیک ہولڈر کو، فارمر کو، یا جو اور ادارے ہیں جو مطلب اس پر کام کرنا چاہتے ہیں، اس کو ہم آگے اس کی کیپیسٹی بلڈنگ کریں اور یہ ہم اس کو ٹرانسفر کریں، اور مزید بھی اس پر ہمارا ریسرچ جاری ہے، اور انشاءاللہ تعالی ہم اور جو ہمارے پاس اچھے اچھے رزلٹ آئیں گے ان چیزوں کے علاوہ تو ہم آپ کے ساتھ ٹائم ٹو ٹائم شیئر کریں گے۔ اور اگر ہائیڈروپونک گرین پاؤڈر پر اگر آپ کو اس میں کوئی مسائل ہے، آپ اس پر ریسرچ کرنا چاہتے ہیں یا آپ اپنے فارم میں اس کو گرو کرنا چاہتے ہیں، تو آپ بالکل ہم سے رابطہ کریں، انشاءاللہ تعالی ہم ٹرائی کریں گے کہ ہم جتنا ہم سے ہو سکتا ہے ہم آپ کے ساتھ ہیلپ کریں۔ اور یہ بھی ایک چیز آپ کو بتاتے چلے کہ یہ ٹیکنالوجی کرائی آف دا ڈے ہے، یہ بہت ہی اچھی ٹیکنالوجی ہے، کیونکہ پاکستان میں ابھی لینڈ کے مشکلات ہیں، لوگوں کے پاس لینڈ نہیں ہے، اینیمل زیادہ ہیں، ہمارے لائف اسٹاک انڈسٹری بہت زیادہ بڑھ گئی ہے، تو ان چیزوں کو فیڈ کرنے کے لیے آپ ایک روم سے 1 ٹن چارہ 1 ہفتے میں لے سکتے ہیں، تو یہ بہت بڑی بات ہے، اور یہ مطلب ہے کہ ابھی انیشل سٹیج میں ہے، لیکن انشاءاللہ تعالی وتھ پیسج آف ٹائم اس میں مزید امپرومنٹ آئے گی۔ اور میں آپ کو یہ بھی بتاتا چلوں کہ ہم ایک نیا ایکسپیریمنٹ اس پہ لگا رہے ہیں کہ ہم اس کے پلیٹ بنائیں گے، اسی کارپیٹ کے اپنے پلیٹ بنتے ہیں جو آپ نے ادھر لائف اسٹاک انڈسٹری میں دیکھے ہوں گے، اس کو فیڈ کرتے ہیں، چارے کے چھوٹے چھوٹے پلیٹ ہوتے ہیں، اور وہ ہم انشاءاللہ تعالی جب وہ ایکسپیریمنٹ بھی کریں گے تو آپ کو ہم مزید بتائیں گے کہ کس طریقے سے آپ اس کی پروڈکشن کو بڑھا سکتے ہیں، اور ساتھ ساتھ آپ کے اینیمل کی جو پروڈکشن جو بڑھے گی اس پر بھی ہمارے ٹرائل ہوں گے۔ تھینک یو ویری مچ۔